इस तस्वीर में आप जिस शख्स को देख रहे हैं ये पाकिस्तानी कौम का वो अजीम डॉक्टर है जिसने 29 गोल्ड मेडल हासिल करके पूरी पाकिस्तानी कौम के ऊपर इतना बड़ा एहसान किया है, इतना बड़ा एहसान किया है कि ये खरगोश और इसकी ये वाली तस्वीर अगले 10-15 साल तक मुझे और आपको बार बार दिखाई जाएगी। मुझे और आपको इनकी ये वाली तस्वीर हर उस मौके पर दिखाई जाएगी जहां पर इस डॉक्टर साहब को अपने करियर में कोई मुश्किल या दिक्कत पेश आएगी। ये पाकिस्तानी डॉक्टर जब तक पाकिस्तान से बाहर चला नहीं जाता, वहां जाकर अपनी ट्रेनिंग पूरी नहीं कर लेता और ट्रेनिंग पूरी करने के बाद वापस पाकिस्तान में आकर कंसल्टेंट लेने लग जाता, ये डॉक्टर साहब अपनी इस तस्वीर को गवर्नमेंट को और पाकिस्तानी अवाम को इमोशनली ब्लैकमेल करने के लिए बार बार इस्तेमाल करते रहेंगे। अभी रिसेंटली इन्होंने अपनी हाउस जॉब पूरी की और हाउस जॉब पूरी करने के बाद इन्होंने बहुत सारे अस्पतालों में अप्लाई किया, लेकिन जब इनको कुछ मस्बत जवाब कुछ दिनों तक नहीं आया तो इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्ट लगा दी कि पाकिस्तान में मुझ जैसे टैलेंटेड आदमी की भी कोई कदर नहीं है। और इस तरह से इन्होंने सबको ये पैगाम दिया कि अगर आप MBBS या मेडिकल करियर में आते हैं और आप इतने ब्रिलियंट होते हैं कि आप 29 गोल्ड मेडल हासिल भी कर लें तो भी आपको इस मुल्क में नौकरी नहीं मिल पाएगी। इनकी इस बोंडी हरकत से बहुत सारे पाकिस्तानी डॉक्टर जो पहले से MBBS कर रहे हैं या MBBS करना चाहते हैं या वो पेरेंट्स जिनके बच्चे बड़े हो रहे हैं और वो ये ख्वाहिश रखते हैं कि उनके बच्चे डॉक्टर बने, उन सब को इन्होंने डिस्करेज किया। और मुझे ज़ाती तौर पर इनकी ये वाली पोस्ट और ये वाली हरकत बहुत ज़्यादा बुरी लगी। ये रियलिटी से बिल्कुल अलग है, इसका रियलिटी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपको मैं आज की इस वीडियो में ब्रेक करके बताऊंगा कि हमारे इस खरगोश को पाकिस्तान में नौकरी क्यों नहीं मिली और पाकिस्तान में नौकरी के हवाले से पाकिस्तानी डॉक्टरों का असल मसला है क्या। जिस पोस्ट के लिए हमारे इस डॉक्टर साहब ने अप्लाई किया इसको हम मेडिकल ऑफिसर कहते हैं। मेडिकल ऑफिसर की जो पोस्ट होती है ये बड़ी बेसिक पोस्ट होती है हॉस्पिटल के अंदर, और ये हर अस्पताल में बहुत सारे डॉक्टर्स मेडिकल ऑफिसर्स होते हैं। इनका जो काम होता है वो बड़ा बेसिक काम होता है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम नहीं होता। नज़ला, ज़ुकाम, पेट दर्द, कोई वार्डों में छोटे मोटे ड्रिपे शिपे लगाना, ये वाला काम करना होता है। इस पोस्ट को जो भी डॉक्टर करता है वो एक टेम्परेरी या आर्जी तौर पर अपना जेब खर्च चलाने के लिए इसको करता है, इसलिए हर वक्त डॉक्टर्स छोड़ते जाते हैं और पोस्ट क्रिएट होती जाती हैं। टेक्निक उसकी यही होती है कि आप हर जगह अप्लाई करें, आराम से इंतज़ार करें और हफ्ते 2 बाद एक दफ़ा हर अस्पताल का आप HR का चक्कर लगा लें और उनसे पूछ लें आप कि कोई पोस्ट अगर क्रिएट हो रही है या क्रिएट होने वाली है, और आप अपना उसमें इंटरेस्ट शो करें और बता दें कि मैं इस पोस्ट पे आना चाहता हूँ। तो इस तरह से आपके लिए उस हॉस्पिटल के अंदर जॉब ढूंढना बड़ा आसान हो जाता है। अब इसमें मेरे वलीद भाई ने हुआ ये कि इन्होंने 20 अस्पतालों में अप्लाई किया और चंद ही दिन हुए थे कि ये दिल बर्दाश्ता हो गए और इनसे सब्र नहीं हुआ और उन्होंने वो पोस्ट लगा दी। गोल्ड मेडल की अगर आप बात करें तो MBBS के दौरान स्टूडेंट्स को गोल्ड मेडल दिए जाते हैं ताकि वो इनकरेज हों और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें। अब MBBS के दौरान तो ज़ाहिर है उस वक्त आप एक तफरीक रखते हैं कि ये गोल्ड मेडलिस्ट है, बड़ा ब्रिलियंट है, उसको इंपॉर्टेंस भी मिलती है। लेकिन अगर मैं आपको हकीकत बताऊं तो प्रोफेशनली स्पीकिंग या प्रैक्टिकली स्पीकिंग गोल्ड मेडलिस्ट की कोई हैसियत नहीं होती। आप जब प्रैक्टिकल फील्ड में आते हैं तो आपकी पोस्ट ग्रेजुएट जो भी क्वालिफ़िकेशन होती है और उस क्वालिफ़िकेशन के बाद आपका उस फील्ड के अंदर कितना एक्सपीरियंस है, आपके आपके रेफरेंस लेटर्स कितने अच्छे हैं, जिन लोगों ने आपके साथ काम किया है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, वो सबसे ज़्यादा मैटर करता है। अगर आपके पास गोल्ड मेडल है, हो सकता है कहीं पे आपको CV को शॉर्ट लिस्ट होने में आपको मदद मिले, लेकिन एक गोल्ड मेडलिस्ट होना ये कतन साबित नहीं करता कि आप प्रैक्टिकली भी एक अच्छे डॉक्टर होंगे। अगर एक एम्प्लॉयर एक CV के अंदर गोल्ड मेडल देखेगा तो पहली चीज़ जो उसके जहन में आएगी कि ये एक ब्रिलियंट आदमी है और ये बहुत सारे इंटरनेशनल एग्ज़ाम्स भी देगा, लोकल एग्ज़ाम्स भी देगा। ये जो डॉक्टर है ये अक्सर छुट्टी पे रहेगा, इसलिए वो गोल्ड मेडलिस्ट की बजाय एक मेरी तरह का सादा और बेकार डॉक्टर जो है उसको प्रेफरेंस देगा और उसको हायर करेगा, क्योंकि वो ज़्यादा ड्यूटी पर भी आएगा, छुट्टियां भी कम करेगा और उस जॉब के साथ ज़्यादा डेडिकेटेड भी रहेगा क्योंकि उसके पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है। तो गोल्ड मेडलिस्ट होना आपके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकता है। जब कोई डॉक्टर किसी अस्पताल में जॉब के लिए अप्लाई करता है तो एक बड़ी बेसिक चीज़ जो एम्प्लॉयर देखता है वो आपकी MBBS की क्वालिफ़िकेशन है। अगर आपने किसी इंस्टीट्यूट से आपने MBBS किया हुआ है और वो आपका पेरेंट इंस्टीट्यूट है तो वो आपको हमेशा प्रेफर करेगा। मिसाल के तौर पर मैं शिफा इंटरनेशनल से ग्रेजुएट हूँ, तो मेरे साथ अगर वलीद अप्लाई करेगा तो मेरे कॉलेज की ये प्रेफरेंस होगी कि मुझे वो जॉब मिले। उसकी वजह ये है कि मेरी उस इदारे के साथ एक इमोशनल अटैचमेंट है, मुझे उस इदारे के माहौल का पता है
اور چانسز یہ ہیں کہ جب میں اس ادارے کے اندر کام شروع کروں گا تو آگے پیچھے اوپر نیچے بہت سارے ایسے ڈاکٹرز ہوں گے جن کو میں پرسنلی جانتا ہوں. اس طرح سے میری اس ادارے کے اندر سیٹسفیکشن بھی بڑھے گی کام کرنے کے ساتھ، اور میرا چانس بھی زیادہ ہوگا کہ میں زیادہ عرصے تک اس اسپتال کے اندر کام کروں گا. تو اگر آپ ولید صاحب کی بات کریں تو ولید صاحب نے 20 اسپتالوں میں اپلائی کیا، اور ظاہر ہے 20 میں سے 19 ایسے اسپتال ہوں گے جو ان کے پیرنٹ انسٹیٹیوٹ نہیں ہیں. تو اس طرح سے بڑا مشکل ہو جاتا ہے اپنے پیرنٹ انسٹیٹیوٹ کے علاوہ کسی اور اسپتال میں جاب ڈھونڈنا. دیکھیں، سوشل میڈیا پر مشہور ہونا یا فیم ہونا یا آپ کی کوئی فالوئنگ ہونا، یہ آپ کو جہاں بہت سارے فائدے دیتی ہے وہاں پر کچھ نقصانات بھی لے کر آتی ہے. اب اگر کوئی ڈاکٹر آپ کو نوکری پر رکھے گا تو سب سے پہلے وہ یہ دیکھے گا کہ اگر آپ اس کے ڈپارٹمنٹ میں یا اس کے یونٹ میں کام کریں گے تو اس کو یہ خوف رہے گا کہ اگر میں نے یہ سوشل میڈیا والا ڈاکٹر اپنے ڈپارٹمنٹ میں رکھ لیا تو اگر اس نے آگے چل کے میرے بارے میں یا اسپتال کے بارے میں یا ڈپارٹمنٹ میں کسی مسئلے کے بارے میں سوشل میڈیا پر کوئی پوسٹ لگا دی تو یہ مجھے بھی ڈیمیج کر سکتا ہے، میرے ڈپارٹمنٹ کو بھی ڈیمیج کر سکتا ہے، اور ہمارے ہسپتال کو بھی ڈیمیج کر سکتا ہے. تو یہ بھی ایک بڑا مین فیکٹر ہے جو کہ ہمارے اس گولڈ میڈلسٹ ہیں ان کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. اور میں ان کو ذاتی طور پر یہ مشورہ دوں گا کہ ان کو سوشل میڈیا سے تھوڑا سا تب تک دور ہو جانا چاہیے جب تک یہ اپنا کریئر پاتھ سیدھا نہیں کر لیتے. اب بات کر لیتے ہیں ہمارے سب سے بڑے اور سب سے بیسک مسئلے کی، جس کی وجہ سے تمام پاکستانی ڈاکٹروں کو بے روزگاری کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کو ایکسپلائٹ بھی کیا جاتا ہے، اور یہ بہت تھوڑے تنخواہ کے اوپر کام کرتے ہیں. وہ فیکٹر یہ ہے کہ جناب جتنا بھی پاکستانی ڈاکٹر ہے ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ وہ پیریفرل ایریاز میں جا کے کام کرے، سائیڈ والے علاقوں میں جا کے کام کرے. پاکستان کا ہر ڈاکٹر جب MBBS کر کے فارغ ہوتا ہے وہ پشاور، کراچی، اسلام آباد، پنڈی، لاہور، کوئٹہ، ملتان، یہ جو بڑے شہر ہیں ان کے اندر کام کرنا چاہتا ہے، بڑے اسپتال کے اندر کام کرنا چاہتا ہے. کوئی بھی پیریفریز میں اپنی ڈیوٹی سر انجام نہیں دینا چاہتا. اور اس طرح سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ہمارے ملک میں جو میڈیکل کالجز ہیں سرکاری اور پرائیویٹ، ان سے صرف جو MBBS کے لوگ فارغ ہو رہے ہیں وہ 16 سے 18 ہزار فارغ ہو رہے ہیں، اور باہر سے بھی بہت سارے ڈاکٹرز اس میں ایڈ ان ہو جاتے ہیں. اور آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ہر سال 18 ہزار ڈاکٹر ان بڑے شہروں کے اندر آ کر کام کرنے کی خواہش رکھے گا تو ان کو کتنے سارے کمپٹیشن کا سامنا کرنا پڑے گا. اسلام آباد سے 40 منٹ کے فاصلے پر چکری ہے. آپ چکری میں جا کر مجھے کوئی ڈاکٹر ڈھونڈ کے دکھا دیں. آپ مری چلے جائیں، اتنا بڑا ہمارا ٹورسٹ ہب ہے، آپ وہاں پر مجھے کوئی ڈاکٹر دکھا دیں. میں جس علاقے سے بلانگ کرتا ہوں وہاں پر ہمارا ایک بیسک ہیلتھ یونٹ ہے، اور پچھلے 10 سال سے وہ بلڈنگ تیار کھڑی ہے، لیکن اب تک وہاں پر کوئی ڈاکٹر کام کرنے کے لیے راضی نہیں ہے. جس علاقے سے میرا تعلق ہے وہاں پر گائنی کا جو یونٹ ہے اس کے اندر 4 گائنکالوجسٹ اس وقت امپلائڈ ہیں، ان کو تنخواہ بھی مل رہی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں ان میں سے ایک بھی پیریفری میں آ کے سرو نہیں کر رہا. اور وہاں پر جتنی بھی کمپلیکیٹڈ ڈلیوریاں ہوتی ہیں وہ میل سرجن آ کر کرتے ہیں. اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس پشتون ایریا میں کتنا شدید ان خواتین کو سوشل پریشر اور انگزائٹی سے گزرنا پڑتا ہوگا جب وہ اس میل سرجن سے اپنا آپریشن کرواتے ہوں گے. اس گولڈ میڈلسٹ خرگوش سے میں سوال کرتا ہوں، کیا آپ نے کسی پیریفرل یونٹ میں اپلائی کرنے کی کوشش کی؟ کیا آپ کسی بڑے شہر سے نکلیں؟ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ انہوں نے کہیں پر بھی اپلائی نہیں کیا ہوگا، اور اگر کیا ہے تو میری یہ ویڈیو جب آپ تک پہنچیں تو آپ نیچے کامنٹ میں ضرور اپنی تصویر لگائیے گا تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ آپ نے پیریفری میں جا کے کام کرنے کی کوشش کم از کم ضرور کی ہو. آخر میں اس بات کے ساتھ کہ ہمارے اس گولڈ میڈلسٹ ڈاکٹر صاحب کی جب بھی یہ کوئی پرابلم کریئر میں آئی یہ تصویر وائرل ہوتی رہے گی. اس کو دیکھ کر لوگوں کو اپنا ڈاکٹر بننے کا ارادہ قطعاً نہیں بدلنا چاہیے. میڈیکل کریئر میں کوئی ان امپلائمنٹ نہیں ہے. یہ واحد پروفیشن ہے جو آپ کو پرائیویٹ جاب بھی آفر کرتا ہے، گورنمنٹ کی جاب بھی آفر کرتا ہے. اگر آپ کو دونوں نہ ملیں تو آپ ایک میز کرسی رکھ کر اپنی پریکٹس سٹارٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ پاکستان سے باہر جانا چاہتے ہیں تو یہ واحد پروفیشن ہے کہ جس کے اوپر آپ کے لیے دنیا کھلی پڑی ہے اور آپ جہاں جانا چاہیں آپ جا سکتے ہیں. مجھے اب تک ڈاکٹر بنے 12 سال ہو چکے ہیں اور مجھے اب تک ایک بھی ایسا ڈاکٹر یاد نہیں ہے جو میرے آس پاس کام کرتا ہو جو ان امپلائڈ ہو. اور مجھے اپنا ایک دن بھی یاد نہیں ہے کہ میں کسی ایک دن بھی بے روزگار رہا ہوں. میں خود بھی ڈاکٹر ہوں، میرا بھائی بھی ڈاکٹر ہے، میری بہن گائنیکالوجسٹ ہے، اور میرے خاندان میں اس وقت 6 سے 7 مزید ڈاکٹر تیار ہو رہے ہیں. اگر اس میں ہمارا ایکسپیرینس برا رہا ہوتا تو میں کسی کو بھی ڈاکٹر بننے نہ دیتا. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.